औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट 90 की जानिब से जो एक तो माफ़ियों का जो सिलसिला शुरू हुआ था, तो हज़ारों की तादाद में रोज़ाना की बुनियाद पर माफ़ीनामे लंदन सेक्रेटेरिएट पहुँच रहे हैं और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की जो 90 है उसमें उनकी तंजीम साजी में भी बड़ी तेज़ी नज़र आ रही है। ख़ास तौर पर उन्होंने जो गुज़िश्ता रोज़ एक 13 रुकनी जो सोशल मीडिया टीम बनाई है, मतलूब ज़ैदी की क़यादत में, जिसमें हस्साम बट भी हैं और दूसरे लोग भी शामिल हैं। तो एक बड़ी एक्टिव जो है ये सोशल मीडिया की टीम उन्होंने बनाई है और ये 13 रुकनी सोशल मीडिया की जो टीम है, ये तमाम मामलात मीडिया से मुंसलिक, जो सोशल मीडिया से जो मुंसलिक मामलात हैं, उनको उनकी देखभाल करेगी। इसके साथ-साथ जो अहम डेवलपमेंट है मुत्तहदा कौमी मूवमेंट 90 की जानिब से, वो है इतवार के रोज़ 1 मार्च को अमरीका के दारुल हुकूमत वाशिंगटन डीसी में वो एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। तो ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ये इतवार को वाशिंगटन डीसी के एक मुकामी होटल में की जाएगी और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई अहम ऐलान भी मतवक्का है। अमरीका में जितने भी मुकीम हैं राब्ता कमेटी के मेंबरान, वो इसमें शरीक होंगे और कहा जा रहा है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कोई अहम ऐलान भी किया जाएगा। तो इस हवाले से जो है वो काफ़ी तैयारियाँ की जा रही हैं और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को यूट्यूब पर और फेसबुक पर बराह रास्त भी दिखाया जाएगा। तो मुझे ज़राए ने बताया कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की बड़ी अहमियत है और इस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस लंदन में भी की जा सकती थी, लेकिन अमरीका में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस ये की जा रही है, इसकी बड़ी अहमियत बताई जा रही है और फिर कहा जा रहा है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई अहम ऐलान मुतवक्का है, जिस हवाले से जो है लोग खासे मुतहरिक नज़र आ रहे हैं और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के जो वफ़ा परस्त कारकुनान हैं, वो बड़ी बेचैनी से मुंतज़र हैं कि अल्ताफ़ हुसैन साहब का कौन-सा अहम पैगाम है, जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए अवाम तक पहुँचाया जाएगा। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं दूसरी अहम खबर आपको ये बताऊँगा कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट 90 के जो अ, 2 कारकुनान, बड़े अहम कारकुनान अब से 24 रोज़ कबल गुमशुदा किए गए थे, जिनमें एक थे डॉक्टर उसामा अंजुम और दूसरे थे इर्तज़ा सिद्दीकी। ये दोनों जो लोग थे, ये दोनों शख्सियात जो थीं, ये अ, 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के सूबाई असम्बली से उम्मीदवार भी थे और इनको 20 से 24 रोज़ कबल उठाया गया था सानिया जो गुल प्लाज़ा है, वहाँ ये दोनों साबिक उम्मीदवार मुत्तहदा कौमी मूवमेंट फलाही काम कर रहे थे, वहाँ लोगों को रिलीफ दे रहे थे, लोगों की मदद कर रहे थे, लेकिन जब वो वहाँ से फारिग होकर अपने घर रवाना हुए, तो उन्हें रास्ते से नामालूम अफराद ने गुमशुदा कर दिया था। तो इस हवाले से मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की जो राब्ता कमेटी है, उसके वकला ने दोनों की बाजियाबी के लिए सिंध हाई कोर्ट में एक पिटीशन दायर की थी और उस पिटीशन के में हमारे मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने ये फैसला सादर फरमाया था कि दोनों के लिए एफआईआर दर्ज की जाए, लेकिन पुलिस जो थी वो मुसलसल टाल-मटोल करती रही और एफआईआर दर्ज नहीं की जा सकी। तो 19 रोज़ के बाद तो डॉक्टर उसामा अंजुम को गुमशुदा जो थे वो उनको छोड़ दिया गया था, वो अपने घर पहुँच चुके थे और अब 24 दिन के बाद जो है वो उस अर्तज़ा सिद्दीकी को भी जिन लोगों ने अगवा किया था, उन लोगों ने उनको छोड़ दिया है। तो इसलिए ये दोनों जो रहनुमा हैं, ये बाजियाब होकर अब अपने घरों को पहुँच चुके हैं, लेकिन इस वक़्त तक साबिक रुकन कौमी असम्बली निसार पंवर और उनके जवां साल बेटे मोहसिन पंवर, ये दोनों भी एक तो निसार पंवर साहब साबिक सूबाई वज़ीर भी रहे हैं और रुकन कौमी असम्बली भी रहे हैं। इसके साथ-साथ वो 2024 के 8 फरवरी के 2024 के इंतखाबात में भी
امیدوار تھے 2 سیٹوں سے، محسن پنور بھی امیدوار تھے، تو یہ ابھی تک تاحال لاپتہ ہیں۔ انہیں تقریباً 1 ماہ قبل گمشدہ کیا گیا تھا، اور یہ گھر سے اپنے کسی کام کے سلسلے میں روانہ ہوئے تھے کہ دونوں باپ اور بیٹے کو گمشدہ کر دیا گیا۔ تو ان کے لیے بھی ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کی گئی ہے، اور ابھی تک یہ واپس نہیں آئے۔ تو اس طرح سے دو جو تھے سابق صوبائی اسمبلی کے امیدوار، ڈاکٹر اسامہ انجم اور ارتضیٰ صدیقی، گھر پہنچ چکے ہیں، لیکن ابھی محسن پنور اور نثار پنور کارکنان جو ان کے منتظر ہیں۔ نثار پنور اور محسن پنور کے حوالے سے کوارڈینیشن کمیٹی کے جو وکلا ہیں، ادریس الوی صاحب اور جوہر عابد صاحب نے بتایا ہے کہ دو جو تھے ڈاکٹر اسامہ انجم اور ارتضیٰ صدیقی تو گھر واپس آ چکے ہیں، لیکن اب نثار پنور اور محسن پنور کے لیے پٹیشن دائر کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بھی چند روز میں گھر واپس آ جائیں گے۔ تو دونوں نے اس امید کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ ابھی تک ان کے لیے پٹیشن جو ہے دائر کی۔ ناظرین، متحدہ قومی موومنٹ 90 کی رابطہ کمیٹی کے کنوینر ہیں جناب مصطفیٰ عزیز آبادی، جنہوں نے اپنے ایک ٹویٹ کے ذریعے مرتضی وہاب جو کراچی کے میئر ہیں ان کی ایک ویڈیو پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ کلفٹن اور ڈیفنس میں لائٹیں لگا کر یہ تاثر دینا کہ کراچی کو دوبارہ روشنیوں کا شہر بنا دیا گیا ہے، انتہائی افسوسناک عمل ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈیفنس اور کلفٹن ہی محض کراچی نہیں ہے، بلکہ اصل کراچی تو وہ ہے جہاں لائٹس نہیں ہے، جہاں گیس نہیں ہے، جہاں روڈ ٹوٹے ہوئے ہیں، جہاں نکاسی فراہمی آب کے مسائل موجود ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ چند لاکھ لوگوں کی اس آبادی کو دکھا کر یہ تاثر دینا کہ انہوں نے کراچی کو روشنیوں کا شہر بنا دیا ہے، انتہائی افسوسناک عمل ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ بعض اوقات جب شہر میں نکاسی آب و فراہمی آب کے مسائل ہوتے ہیں تو یہی مرتضی وہاب جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ کراچی کا جو ایک بہت بڑا علاقہ ہے، حصہ ہے، وہ کنٹونمنٹ بورڈ کے جوریڈکشن میں آتا ہے، جس کی وجہ سے وہ کام نہیں کر پاتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ اس وقت تو وہ اس قسم کے الزامات عائد کرتے ہیں، اور اب چند لائٹیں لگا کر کراچی کو روشنی کا شہر بنانے والے مرتضی وہاب ذرا لانڈی، کورنگی، ملیر، شاہ فیصل اور اس قسم کی مضافاتی بستیوں کا دورہ کریں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ ان علاقوں میں کتنے مسائل ہیں۔ وسائل ہونے کے باوجود بھی وہاں مسائل موجود ہیں، بلدیاتی ادارے ہونے کے باوجود بھی وہاں مسائل جو کہ موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر موازنہ کرنا ہے تو متحدہ قومی موومنٹ کے جو میئر رہے ہیں کراچی کے، جو ناظر رہے اس دور سے موازنہ کریں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اس وقت کی متحدہ قومی موومنٹ نے ہمیشہ برابری کی بنیاد پر ترقیاتی کام کرائیں، خواہ وہ کلفٹن ہو، ڈیفنس ہو یا کراچی کی کچی آبادیاں ہوں۔ تو ہم لوگوں نے ہمیشہ جو ہے وہ برابری کی بنیاد پر کام کروائے، لوگوں کو سہولیات پہنچانے کی بھرپور کوشش کی، اور اس میں کسی حد تک 80%، 70% کامیابی ہمیں حاصل ہوئی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ڈیفنس اور کلفٹن کو میں چند لائٹیں لگا کر پورے شہر کو یہ تاثر دینے کی کوشش نہ کی جائے کہ ہم نے شہر کراچی کو دوبارہ روشنیوں کا شہر بنا دیا ہے۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔